अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज आपको पारा नंबर 1 से लेकर पारा नंबर 30 तक जितने भी ज़्यादा मुश्किल अल्फाज आए हैं उनको सिखाया जाएगा। आपने वीडियो को पूरा देखना है और एक एक लफ्ज़ गौर से सुनना है और अपनी गलती खुद तलाश करनी है। अगर आप इनमें से किसी भी लफ्ज़ को पढ़ने में कोई गलती करते हैं तो उसको ठीक कर लीजिए, और अगर कोई वर्ड पढ़ना मुश्किल लग रहा है तो इसकी डिटेल वीडियो बनाई गई है और एक एक लफ्ज़ जोड़ के साथ सिखाया गया है। डिस्क्रिप्शन में तमाम वीडियोस के लिंक मौजूद है, आप उसको ओपन कीजिए। इस तरह आप कुरान के मुश्किल अल्फाज को बहुत आसानी के साथ सीख सकते हैं। कुरान के मुश्किल अल्फाज सीख लीजिए। अतुहज्जुनना बिज़ारिना वरुक्कइ फत्तरअतुम इज़रिब बिअसाकल हजर काफिरिम बिह हुब्बन लिल्लाह कुल्लि दाब्बह फलनुवल्लियन्नका शिक़ाक़न कमा तबर्रअू वज़्ज़रा'i इलल हुक्कामि ला युआख़िज़ुकुम क़ुल लिल्लाहि अल्लाहुर रिबा वत्ताइफ़तुन अज़्ज़ालूना रिआअन नासि अन यु'ता हाज्जुका फल्यु'द्दिल्लज़ी तुमिना युज़ारम मिनत तअफ्फुफ। पारा 4 में आने वाले ज्यादा मुश्किल अल्फाज को सीख लीजिए। तो सुफहा कमन बाअ ला इलल्लाहि हम्मत ताइफतानि अस्सर्रा'i वज़्ज़रा'i किताबन मुअज्जला अर्रिबा हा अंतुम उलाई तुबव्विउल मुमिनीन। पारा नंबर 5 के मुश्किल अल्फाज सीख लीजिए। लहम्मत ताइफ़तुन फ़ख़ुरनिल्लज़ीना लज्जम बिअल्सिनतिहिम लयुबत्तिअन्ना युदरिकुमुल मौतु हुय्यितुम बितहिय्यतिन लिल्क़ाइनीना लहम्मत ताइफ़तुन वलउज़िल्लन्नहुम वलउमन्नियन्नहुम। पारा नंबर 6
ज्यादा मुश्किल अल्फाज देख लीजिए। मवद्दतल लिल्लज़ीना क़िस्सीना वस्साबिऊना तबूअ बिइस्मी व उम्मुहु सिद्दीक़ा आमनू अहाउलाई फफ्रुक़ अर्रब्बानियूना हसनल लउकफ्फिरन्ना। पारा नंबर 7 के ज्यादा मुश्किल अल्फाज को देख लीजिए। लक़द तक़त्तअ शुरका हुज्जतुना आतैनाहा अतुहाज्जुनी अलक़ौमिल ज़ालिमीन क़ाइरी यतीरु नबई क़र्निम मक्कन्नाहुम व इन्ननी बरीउन। पारा नंबर 8 के ज्यादा मुश्किल अल्फाज सीख लीजिए। अज़्ज़करैनी फ़अज़्ज़न मुअज़्ज़िनु अनफुसना व इन बस्क़तन फ़ज़्कुरू आलाअ यौमइज़िनिल हक़्क़ हत्ता इज़ा दारकू मुसख़्ख़रातिन बिअम्रिह नब्बिऊनी बिइल्मिन वल बलदु त्तय्यिबु फ़अक़रुन नाक़त जाअ बिस्सय्यिअति मज़'ूमन मदहूरा युजल्लिहा लिवक़्तिहा वलिय्यल्लाहु मस्सनियस्सूअ मतलनिल क़ौमु बिअज़ाबिन बईसिन शर्रत तवाब्बि युग़श्शिकुमुन नुआसा इहदत ताइफतैनि बैज़ाअ लिन्नाज़िरीन قوما الله فانبجست إني اصطفيتك المطوعين لنصدقن شر التواب مئة يغلبوا هؤلاء إنما النسيء
عدو لله لقاء نأتي لجنبه تلقاء ويستنبئونك وأسروا الندامة مسمى ويؤتي تتبعاني وملئهم مجريها نوح ابنه يا بني اركب ما نشاء آيات للسائلين ملة آبائي العزيز الآن أن رأى برهانا يأكله الذئب قطع متجاورات الضعفاء قطران وتغشى لأمارة بالسوء ولنسكننكم نبأ الذين لتتلو وطمعا وينشئ بلاغ للناس نبئ عبادي يوجههم أعجمي شيء يتفيأ مسخرات بأمره لوط المرسلون شاقون برادي وزيناها للناظرين لشيء ويهيئ ولئن رددتم وليتلطف فأوم وهيئ أيما الرؤيا التي ولأ بجانبه جذع النخلة بغلام اسمه تؤزهم أزا أكن بدعائك قرية استطعما آناء الليل ثم أتوا عرضا الذين وأسروا النجوى كطي السجل تقوى القلوب من بهيمته وأطعموا البائس الحادم بظلم والتوالي
مكان فاسأل العادين يجأرون إفك افتراه وفارت النور سيناء تنبت ماء بقدر جان ولا اصطفى الله أم بورك أصحاب الأيكة لنحيي به بيضاء للناظرين خطيئتي يخرج الخبأ بنبأ يقين الرعاء وأبونا أصم الدعاء قالوا ائتنا لتنوء بالعصبة جان ولا آمنا يجبى فؤاد أمه رد أن يصدقني شاطئ أساء السوء يا نساء النبي والقائلين أزواجكم اللائي نفس بأي موج كملل يستخفنك أصم الدعاء المأوى نزلا أولي أجنحة نفورا استكبارا يا نساء النبي مقدورني العلماء إن اتقيتن التناوش يؤذي النبي والتواب بناء وغواص مبارك ليدبروا مسحا بالسوق بسؤال نعجتك نبأ الخصم لنحن الصافون بيضاء لذة للشاربين صدقت الرؤيا والصافات يتحاجون
سواء للسائلين وجيء الضعفاء إلى النجاة تأمروني مطويات أعجمي وعربي عدنني وله الكبرياء أومن ينشأ ائتوا بآبائنا من ورائه الأقلاء وجزاء سيئة الساعة يحاجون وجزاء سيئة معرة بغيره حتى تفيء وشاقوا الرسول لذة للشاربين منيبين ادخلوها وتعسروه وتوقروه يعجب الزراع ونبلو أخباركم ولا تلمزوا ومناة الثالثة فرش بطائنها حكمة بالغة إلا اللمم المسيطرون عادن الأولى رهبانية مختال فخور كبائر الإثم لهوا فهم إلا اللائي حملوا التوراة إنا براء تبوأوا الدار واللائي يئسن غلا للذين شاقوا الله بعد اسمه هماز مشاء هنيئا بما سائل بعذاب مناع للخير صافات ويقبض الولدان شيبا قوارير ضيئت وجوههم هماز مشاء هنيئا
مناع للخير صافات ويقبض الولدان شيبا قوارير ضيئت وجوههم بمسيطر ولا تحاضون وجيء كلا بل ران والترائب جاءت الصاخة الطامة